अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद उस्मान मुगल और आप देख रहे हैं डिजिटल न्यूज़ पॉइंट। एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं और आज इस व्लॉग में मैं आपको वो तमाम वो तफसीलात फराम करूंगा जो 13 अक्टूबर को रावलपिंडी के फूड स्ट्रीट के अंदर हेल्थ डिपार्टमेंट की टीम और उसके साथ पुलिस एहलकारों और ताजरों के दरमियान जो हाथापाई हुई थी और उस पर ताजरों पर तशद्दुद भी किया गया था और उनके खिलाफ मुकदमे का इंदराज भी किया गया था और उन्हें गिरफ्तार भी किया गया था। इससे पहले जो मैंने व्लॉग किया था उस व्लॉग में भी मैंने कुछ हकायक आपके सामने रखने की कोशिश की थी और आज मजीद हकायक में वो आपके सामने लाऊंगा। ये मुकदमा जो है 13 अक्टूबर को थाना न्यू टाउन के अंदर जो हेल्थ डिपार्टमेंट के ऑफिसर थे राना फराज अली, उनकी मुद्दत में ये मुकदमा जो है वो दर्ज किया गया था और ये मुकदमा नंबर है 2960/24 और इसमें 11 अफराद जो हैं जो ताजर है उनको नामजद किया गया था और जो मरकजी ताजर थे इसमें जिनको मुलजिम नामजद करके उन्हें गिरफ्तार किया गया था। नदीम आलम क्यानी और यमीन क्यानी, इन दोनों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके इन्हें गिरफ्तार किया गया था। इस सारे मामले के अंदर एक ऐसे ताजर के ऊपर तशद्दुद भी किया गया जिसके सारे वाक़े से कोई ताल्लुक नहीं था और वो जो ताजर यूनियन है उनके अहदेदार की हैसियत से वो सिर्फ वहाँ इस वजह से गए थे कि इस मामले को अफाम व तफहीम से हल किया जाए। रोज़ खान है और हमारे साथ मौजूद है, इनसे हम बात करेंगे। एक तो बताएं ये मामला सारा किस तरह पेश है, पुलिस ने आपके ऊपर क्यों तशद्दुद किया और अब इस सारी सूरत हाल के बाद आपने कोई अफसरान से रब्ता किया या नहीं? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, पाशा खान मेरा नाम है और मैं फूड स्ट्रीट का सीनियर नायब सदर हूँ और इसी तरह कमर्शियल मार्केट का मैं चेयरमैन हूँ। तो मेरे पास दूसरी रेस्टोरेंट एसोसिएशन की जो है ना वो नायब सदर का ओहदा भी है। तो मैं इनके पास जब ये झगड़ा हुआ, झगड़े में मुझे इन्होंने बताया जी कि होटल सील हो रहा है, होटल सील की वजह से ये नदीम आलम क्यानी साहब, ये जो होटल था ये आपका अपना था या कोई और होटल? नहीं, ये किसी और का होटल था, शहनशाह तीखा था, मेरा अपना नहीं। मेरा वहीं पे फूड स्ट्रीट में होटल है, नमक मंडी शनिवारी के नाम से। तो ये लोग को वहाँ पर जब मैं गया तो मुझे ये पता चला कि उनका झगड़ा हो रहा है और इस बात पे हो रहा है कि वो होटल सील कर रहे हैं। तो वो मालिकान ये कह रहे थे कि भाई सील ना करें, हमारे रेस्टोरेंट को आप अव्वल तो लावा निकला ही नहीं और निकला है तो आप हमें फ़ाइन कर दें या इस तरह। तो पर वो फिर सियासी जो आप मामलात होते हैं आपको पता है, उसी में उनकी वजह से वो इनके साथ ये गेम हुई सारी। तो मैं जब पहुंचा वहाँ, मुझे कॉल हुई, मैं जब वहाँ पे पहुंचा तो मुझे उन सिस्टम देखा वहाँ पे, मतलब बहुत ज़्यादा गुतम गो हो रही थी। तो मैंने 2-3 ऑफिसर जो जानते थे, ये जो मुझे सारा मामला था ये मामला बिगड़ा क्यों है? हेल्थ डिपार्टमेंट की वजह से बिगड़ा, पुलिस एहलकारों की वजह से बिगड़ा या जिस रेस्टोरेंट की आप बात कर रहे हैं उस अमले की वजह से बिगड़ा? नहीं, बात ये जब बीच में सियासत अनवाल होती है ना जी, तो फिर ये जो सरकारी मुलाजमीन होती है ना, तो ये फिर बीच में हेल्थ वाले भी हैं, ये जिस तरह पुलिस वाले हैं, तो ये सारा मिली भगत हुई है सारी। इस तरह की मिली भगत से ये काम हुआ है, ठीक है ना जी। ये इस तरह नहीं हुआ, आम मामलात नहीं थे ये इस तरह के आम। पुलिस का दावा है कि ताजरों ने पुलिस एहलकारों को जख्मी किया, उनके ऊपर हमला आवर हुए। क्या ताजरों ने पुलिस एहलकारों को जख्मी किया या पुलिस एहलकारों ने ताजरों पर तशद्दुद किया? नहीं, देखें, जब मैं गया साइड पे करके उनके ऑफिसर जो 2-3 लोग 4 लोग मैं जिनको जानता हूँ, जिनको पुलिस डिपार्टमेंट में अभी भी SHO के नहीं, उनके अलावा मैं उनसे पूछ रहा हूँ कि आपका सीनियर कौन है, मुझे बताएं ताकि मैं उससे बैठूँ, उनसे बात करूँ, ताकि वो मेरे साथ बैठे बात करें, मैं उनको बताऊँ कि यार ये मामला हो रहा है और इसको होटल को सील ना करें, कोई जुर्माना को फ़ाइन है। अव्वल तो लावा देखें ना, वो निकला ही नहीं है। वो कह रहे हैं कि यार नहीं लावा निकला, चले निकल आया सर, सरकार है वो कह रही है तो आप उसको फ़ाइन कर दें। हम इतने हाइजेनिक होटल हैं, फूड सील करना और ऐसा करना ये बिल्कुल गलत काम है। हमें वार्निंग की जाए, हमें जो है ना वो सफाई का सिलसिला जारी था। जब आप पहुंचे उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद मतलब उसी में ही मैं जब पहुंचा ही है तो साथ ये शुरू हो गया था ना। फिर मैं उसी में ही उनको कह रहा था कि ऐसा ना करें और यूँ नहीं करें। बहरहाल वो फिर बढ़ते बढ़ते मैं ऐसे ही खड़ा था जैसे मेरा ये स्टाइल है। मेरे बड़े भाई ने बल्कि SHO को भी कहा कि हाजी पाशा इस तरह खड़ा होता है और इसी तरह बात कर रहा होता है, झगड़े में भी ना हाथ खोलता है ना किसी से बात करता है ना ये लड़ता है। तो आप लोगों ने इसको कैसे उठाया? हम तो ये हैरान। उन्होंने आके ये बात की, मेरा भतीजा है रोज़ी खान, वो चेयरमैन है बैरिया टाउन का, उसने भी यही बात की कि हमारे चाचू तो वो तो इसी तरह खड़े होते हैं जिस तरह ये अभी मैं खड़ा हूँ, ऐसे ही खड़े होते हैं और इसी तरह आप कैमरे की रिकॉर्डिंग निकालें। एक तो ये सबसे पहली बड़ी बात ये है कि आप कैमरे की रिकॉर्डिंग निकालें। कैमरे की रिकॉर्डिंग निकालें, क्या मैं कोई दहशतगर्द था? मैं कोई ऐसा था कि मैं भाग रहा था या मेरे हाथ खुले थे, मेरे पास डंडा था, मेरे पास पिस्टल थी, मेरे पास कोई चीज़ थी? आपके ऊपर तशद्दुद भी किया गया? तशद्दुद इस किस्म से किया गया सर कि जितनी वो 4 थानों की पुलिस बुलाई थी ना, कि वो सारी जब फारिग हुई सबको बैठा के और मैं ऐसे ही खड़ा था, उन्होंने कहा जो ये कह रहे हैं ना कि ये यूनियन का सदर है, इसको पकड़ें, पहले इसको मारें। आया यूनियन के सदर की ये इज्जत है यार? हम यूनियन के सदर बनते हैं कि हमें कोई तनख्वाह मिलती है, हमें कोई सरकार कुछ देती है? फिर इन्होंने कहा कि इसको पकड़ें और इसका नाड़ा खोलें।
یہ مجھے کس نے شرم کہا؟ آتی ہے ایسی بات کرتے ہوئے کہ جو بندہ ایسے، یہ ادھر ایک سپاہی ہے، میں اس کا نام ابھی نہیں لیتا، میں آئی جی صاحب کو بتاؤں گا کہ یہ کون سا سپاہی تھا، اور ساروں نے گالم گلوچ اتنی گالم گلوچ کی یار، مارنا تو ایک طرف ہو گیا، میں جوان آدمی، مار کھانے کے بعد ہفتے بعد میں آج وہ ویڈیو دیکھیں گے نا سر، جو ادھر وہ اگر وہ یہ دے کیونکہ انہوں نے ویڈیو وہاں سے غائب کر دیا، اب وہ ہوٹل مالکان نہ دیں یا یہ پولیس والے نہ دیں، یہ ان کا کام ہے۔ جب آپ کو تھانے لے کر آئے ہیں وہاں پہ کیمرے ہیں، اس کے بعد کیا ہوا جب آپ کو تھانے لے کے آئے ہیں؟ سر تھانے تو لائے نا، وہاں پہ انہوں نے جتنا ہمیں مارا، یہاں پہ میرے ساتھ آلریڈی ان کے 30-35 بندے آئے تھے یہ شنشاتی کھا کے، ٹھیک ہے جی، میرے ساتھ جو 13 لوگ تھے اور 12 تھے، 13واں میں تھا نا جو میرے ساتھ تھے، ٹھیک ہے، لیکن اس لسٹ میں میرا بھی 13واں نام تھا، تو انہوں نے اتنی گالیاں اتنی بکواس، ایسے یار ایسے کرتے ہیں تاجروں کے ساتھ، ایسے ماں بہن اور ناڑا کھولنا، ایسے کرنا، فوڈ اسٹریٹ میں لوگوں کے سامنے مجھے اس طرح بے عزت کیا گیا، یہ تو میں تو 50 سال میری عمر ہو گئی ہے، اور تقریباً میں 38 سال سے کام کر رہا ہوں، ریسٹورنٹ کی فیلڈ میں ہوں، میرے یہاں پہ ریسٹورنٹ ہے، تو میں نے کبھی ایسا نہیں دیکھا، میں تاجروں کے ساتھ کبھی اتنی زیادتی ہوتے ہوئے نہیں دیکھا۔ انہوں نے کہا کہ یہ تاجروں کا صدر ہے، اس کو پہلے اٹھائیں اور اس کو ماریں، اور جیسی اس نے آواز دی اس بندے نے، اور اس نے تو ڈنڈے اور یہ وہ برسائے مکے میرے اوپر، اگر وہ ویڈیو آپ دیکھیں تو باقیوں نے بھی بے حد مارا مجھے، بے حد، یعنی کہ میرا خیال ہے کہ 30-35 پولیس والے تھے جنہوں نے ایک مجھے ہی پکڑ کے پولیس والوں نے آپ کو مارا بھی، جی بہت ہے مقدمہ بھی درج ہوا، جی 11 لوگ اس میں نامزد بھی ہیں، جی ندیم عالم کیانی جو ایک تاجر ہے اور اس کے ساتھ یمین کیانی، ان دونوں کو پولیس نے نامزد بھی کیا۔ جی اب آپ کے اوپر تشدد بھی ہوا، لیکن اب مقدمے میں بھی آپ کا نام نہیں ہے، آپ نے آئی جی پنجاب کو درخواست بھی دی ہے، مطالبہ کیا ہے اب آپ کا؟ سر مطالبہ یہ ہے، دیکھیں نا، اب مقدمے میں نام ہونا اور چھوٹ جانا اور یہ ایسا، وہ انہوں نے دیکھا کہ یار یہ تو اگر یہ اتنا عہدے دار ہے تو اس کو ظاہری بات ہے، ہمارے پیچھے یونین آئی اور جو ہے نا، مطالبہ کیا ہے؟ آئی جی پنجاب کو آپ نے درخواست دی ہے، جی کیا چاہتے کیا آپ؟ سر میں چاہتا یہ ہوں کہ دیکھیں جن لوگوں نے گالیاں دی ہیں، مار کا چھوڑ دیں، مار تو مرد کھاتے رہتے ہیں، اور ماروں کو جو ہے نا اتنا مارنا، یہ تو اتنا انہوں نے ناجائز مارنا، اور وہ تو آئی جی صاحب جانے، آئی جی صاحب کا کام جانے، آئی جی صاحب اپنے طریقے سے مار کا پوچھے، گالی گلوچ کرنا، میری ماں بہن کو گالیاں دینا، تو کیا وہ کوئی جائز ہے سر؟ یہ بتائیں۔ بہت شکریہ، آپ نے ساری تفصیلات سے آگاہ کیا، اور یہ آپ نے گفتگو سنی ہے، اور یہ پاشا خان تھے جنہوں نے فوڈ اسٹریٹ کے اندر ہونے والا سارا واقعہ خود بتایا، کیونکہ یہ متاثرہ بھی ہیں، متاثرہ فریق ہیں، گو کہ ان کا تھانہ نیو ٹاؤن کے اندر درج ہونے والے مقدمے میں نام نہیں ہے، اور پولیس نے اتنے تشدد کے بعد انہیں جانے دیا، اور تقریباً کافی ٹائم کے بعد اب یہ منظر عام پر آئے ہیں، اور منظر عام پر آنے کے بعد اب انہوں نے سارا واقعہ آپ کے گوش گزار بھی کیا۔ آئی جی پنجاب اور سی پی او راولپنڈی، آر پی او راولپنڈی اور دیگر جو ذمہ دار افسران ہیں ان کو انہوں نے تحریری طور پر درخواست دی ہے، جو آپ اپنی سائٹ سکرین کے اوپر دیکھ بھی سکتے ہیں، اور درخواست میں انہوں نے مطالبہ کیا کہ اس واقعے کی اثر نو تحقیقات کی جائیں، اور ان پر تشدد کا جو واقعہ پیش آیا اس میں ملوث جو پولیس اہلکار ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی کی جائے، لیکن پولیس نے جن تاجروں کو گرفتار کیا تھا انہیں مقامی عدالت نے جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھجوا دیا تھا، جہاں سے اب وہ ضمانت پر رہا ہو چکے ہیں، لیکن پولیس اہلکار اور تاجروں کے درمیان ہونے والی یہ تلخ کلامی، ہاتھا پائی اور جو ہنگامہ آ رہی تھی، اس کی وجہ سے جو تاجر ہے وہ شدید تحفظات سے دوچار ہے، اور یہ مطالبہ کرتے ہوئے نظر آ رہی ہیں کہ سارے معاملے میں جو پولیس اہلکار ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ نئے کسی ولاگ کے ذریعے آپ کی گوش گزار کروں گا، اجازت دیجیے گا، اللہ نے کے بعد۔